बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पहले तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग इतने प्यारे प्यारे कॉमेंट कर रहे हैं और इतना सराह रहे हैं मेरे चैनल को, मेरे काम को। आपने वक्त निकाला मेरी वीडियो देखने के लिए, पहले तो सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और ये जो यूके की सीरीज़ हमने शुरू की, जिसके अंदर हम ट्रू स्टोरी सुना रहे हैं, मुख्तलिफ कहानियाँ हैं लोगों के, सबक आमोज लोगों के एक्सपीरियंसेस है, वो आपके साथ शेयर कर आपको पसंद आ रहा है, इसलिए भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी भी कहानी लोगों तक पहुंचे तो आप मुझे रिहाना रज़ा 9 मेरा इंस्टाग्राम आईडी, उस पर आप मुझे मैसेज करके, वॉइस मैसेज पे आप मुझे अपनी स्टोरी सुना सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपकी स्टोरी सुना दूंगी जी। आज की कहानी बहुत ही ज़्यादा सबक आमोज और एक ऐसी कहानी है ना कि इंसान, कहते हैं ना, आप अगर बड़े बड़े लोगों की जाके उनकी कामयाबी का राज पूछेंगे ना, तो वो अपनी स्ट्रगल बताते कि हमने किस मुश्किल से, किस मेहनत से बड़े हैं और आगे बढ़कर हमने एक नाम बनाया। आज की कहानी भी भाई एक ऐसे ही बंदे की है जो कि इस वक्त यूके में ठीक ठाक पैसे वाला बंदा है, आमदनी है उनकी, अमीर कबीर इंसान है, मगर नाम उनका मैं यहाँ पर थोड़ा सा ना चेंज कर दूंगी। उन्होंने कहा कि भाई मेरा नाम जो है ना वो नहीं बताया जाए, उसको कोई भी आप डिफरेंट नाम ले लीजिए, तो हम उनका कोई फ़र्जी नाम रख के आपको कहानी सुनाएंगे। मगर उनकी जो स्टोरी है ना वो बड़े दिल को छू लेने वाली है। कुछ उनके ख़ानदानी मसले, वरना मैं आपको उनकी पूरी कहानी सुनाती आप हैरान हो जाते कि कैसे कैसी चीज़ें होती है, रिश्तेदार कैसे कैसे आपको टीस करते और आप कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। तो भाई इनकी कहानी शुरू होती है कि ये एक गांव में रहने वाले, पंजाब के गांव में रहते थे और इनके कहते हैं कि मैं अपनी जवानी, मैंने अपने माँ बाप का समझे बिगड़ा हुआ बच्चा था, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था पढ़ाई लिखाई में। मैंने बड़ी मुश्किल से 4 से 5 जमातें पढ़ी हैं और उसके बाद मैंने अपने माँ बाप का जो है ना बहुत नाक में दम किया, उनको बहुत परेशान किया। फुल मतलब कह रहे हैं बिगड़ा हुआ जो बच्चा होता है ना, मैं वो था। मगर मैं एक मेहनती लड़का था। मेरे अब्बा ने बड़ी कोशिश की, मुझे किसी दुकान पर बिठा देते, किसी मुझे परचून वाले के पास बिठा देते या किसी के वेल्डिंग वाले के पास बिठा देते पकड़ के, पर मैं काम करता था। मगर यही बात है, गाने सुनने का शौक़, डांस डिस्को का शौक़ जो मेरे अब्बा जो एक मौलवी साहब थे उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता था। फिर कहते हैं कि वक्त गुजरा, मेरे चाचा जो कि इस वक्त रहते थे यूके में और वहाँ अच्छे काम वाम करते थे, उनकी फैमिली वहाँ रहती थी, तो वो यूके से आए हुए थे। तो उन्होंने कहा कि भाई मुंडा मेरे साथ कर दे, मैं इन्हू साथ ले जावांगा और मैं इन्हू बिल्कुल चंगा कर दूंगा। तो मेरे अब्बा बड़े खुश हुए कि भाई चचा लेकर जा रहे, ज़रूर इसको कुछ ना कुछ कर देंगे। फाइनली काम वाम हुआ, पैसे वैसे लगे और ये इनको लेकर यूके आ गए। यूके में जो इनकी चाची थी ना, उन्होंने इसको देखकर जो है ना वो बहुत बड़ा सा मुंह बना लिया कि भाई ये लड़का यहाँ क्या करने आया है, हम क्यों किसी के बच्चों की जिम्मेदारी उठाएं। तो चचा ने जो है वो उनको समझा बुझा लिया कि भाई तुझे जो भी घर के काम है वो करवाओ, इससे घर की सारी चीज़ें देखो। इस तरह कह रहा है। मैंने वहाँ पर पढ़ाई वढ़ाई तो मेरे पास थी नहीं, तो चचा ने मुझे अपनी गाड़ियाँ साफ़ करने के लिए और जो छोटा मोटा इनका जो एक बिज़नेस था उसके अंदर मुझे छोटे मोटे हेल्पर की जॉब दे दी। वहाँ पे मैं जाता था और उसे कह रहे थे शायद गाड़ियों की पार्ट्स का या इस तरह का कोई उनका काम था, सेलिंग का, तो पुरानी गाड़ियों की सेलिंग का काम भी करते थे, तो उसमें ये लग गए। तो कह रहे मैं वो काम भी करता था, घर के भी सारे काम, मेंटेनेंस वगैरह जो भी होती थी वो सारा मेरे ज़िम्मे होता था। मैं खुश था, मैं उनके साथ अच्छा था, मैं यूके आया हुआ था, खाने पीने को मिल रहा था, पैसे भी चचा कभी कभी दे देते थे। चच्ची का बस थोड़ा थोड़ा मुँह बना रहता था, अक्सर कोई ना कोई बात करती थी पर वही इग्नोर कर दिया। और चचा के 2 बच्चे थे, एक बेटी थी एक बेटा था, तो मेरी ज़िंदगी अच्छी खुश से गुजर रही थी। फिर मेरे अब्बा जी का फ़ोन और कहा कि भाई इसकी जो मंगेतर है वो अब बड़ी हो गई, अब इसकी शादी का सोचना है, तो आप इसको लेकर आएँ और इसकी शादी करा के इसको लेकर जाएँ। तो मेरे चचा ने भी टिकट शिकट किया। अच्छा, कहते हैं कि उस रात चचा जो है ना वो बात कर रहे थे, चच्ची को समझा रहे थे, तो चच्ची मना कर रही थी कि इसकी बीवी को कतन इधर लेकर नहीं आना, पहले इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पड़ी, अब इसकी बीवी भी आ जाएगी, 2 खाने वाले हो जाएंगे, तो मेरे से ये सब नहीं होता। तो चचा ने जो कहा ना वो मेरे लिए बड़ी अजीब बात थी। चचा ने कहा तू कब से कह रही थी कि यहाँ मासी नहीं होती, यहाँ काम वाली, मैं थक जाती हूँ, तो देख मैं तेरे लिए मासी लेके आ रहा हूँ, देख मेरे को भी हेल्पर हो गया, तू घर के सारे काम कराना, बर्तन धुलवाना, कपड़े धुलवाना, खाना पकवाना, तुझे तो फ्री की मासी मिल रही है, 2 रोटी उसके आगे डाल देना, तुझे कौन से उससे तुझे तनख्वाह देनी है। तो चच्ची ने ये बात कही, चचा चच्ची ने, और जो मैंने सुन ली और मुझे समझ में आ गई कि इनके इरादे, हमें नौकर से ज़्यादा इनके नज़र में हमारी कोई हैसियत है नहीं। कह रहे उनके बच्चे भी जो हमसे ट्रीट करते थे ना ऐसे ही था कि जैसे नौकर। किस्सा मुख्तसर कह रहा है कि मैं आया भाई पाकिस्तान में और मैंने आके जो है यहाँ पे शादी की। मेरी और बीवी जो थी वो भी मेरी तरह ही अनपढ़ सी थी, सीधी सादी बिल्कुल गाँव की देहाती औरत थी, और हम लोगों ने शादी की। फिर हम लोगों ने जब पेपर की बात हुई कि भाई इसको कुछ अर्से रखे, जब पेपर वगैरह तैयार होंगे तो हम इसको आके ले जाएंगे। और फिर कह रहा है मैं वापस यूके आ गया। कुछ अरसे के बाद ही जो है ना इसके कागजात वगैरह करा के उसको भी हमने यूके बुला लिया।
کہہ رہا اب ہوتا یہ تھا کہ چچی اسے پورا دن کام کرواتی تھی، پورے گھر کے کام کراتی تھی، اور اس کو کھانے کے لیے کہہ رہا کھانے کے لیے تو مجھے بھی کوئی خاص نہیں ملتا تھا، بچہ کچھ کھانا یا جو بھی کچھ بچ جاتا تھا یا ایک آدھ روٹی، تو میری بیوی بڑا پریشان رہتی تھی کہ کھانا بھی صحیح سے نہیں دیتی ہے چچی، طنز بھی 10 کرتی ہے، تانے بھی دیتی ہے، کام بھی ساری دنیا کا کراتی ہے، آخر ہم کب تک ان کے گھر میں رہیں گے؟ کیونکہ میں جو تھا اس وقت ویسے ہی لاؤبالی تھا، میں ذمہ داری اٹھانے کے قابل تھا نہیں، میں یہ ساری باتیں اگنور کرتا رہا، اپنی بیوی کے ساتھ ہونے والی زیادتیاں، اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیاں میں چپ کر کے برداشت کرتا رہا کہ چچی ہے، میرے بڑے ہیں، میرے ماں باپ جیسے، اپنے ماں باپ کو تو میں خیال نہیں کر سکا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں شاید کہیں نہ کہیں اپنے ہی آپ کو سیٹسفائی کر رہا تھا، شاید میں وہ ذمہ داری اٹھا نہیں سکتا تھا، مجھے ہوتا تھا کہ میں کیسے ان کی رسپانسبلٹی اٹھا سکتا ہوں UK جیسے شہر میں۔ کہہ رہے اس اسنا میں کام وام سارا جان گیا تھا، کام بھی کرنے لگا تھا، میرا ایک بیٹا بھی ہو گیا، بیٹا بھی میرا بڑا ہونے لگا تھا۔ کہہ رہے ایک بات پہ چچا کے ساتھ ہم کام کر رہے تھے، اب چچا نے جو ہے نا مجھے کھینچ کے ایک تھپڑ مار دیا۔ کہہ رہے وہ تھپڑ میری زندگی کا شاید سب سے سنہری موقع تھا کہ جو انہوں نے مجھے وہ تھپڑ مارا نا، تو کہہ رہے اس کے بعد میری غیرت ایک دم سے اندر سے جاگ گئی، اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب نہیں، اب نہ میں اپنی بیوی پہ ظلم ہونے دوں گا، نہ میں اپنی اور بےزتی برداشت کروں گا۔ میں نے اسی وقت گھر آیا، کہہ رہا میں رو رہا تھا، کہہ رہا مجھے اتنا رونا آ رہا تھا اپنے چچا کے اوپر کہ انہوں نے مجھے سب کے سامنے اتنے زور سے تھپڑ مار دیا۔ کہہ رہے میں آیا، میں نے بیوی سے اپنا سامان اٹھا اور ہم یہاں سے جا رہے ہیں، تو بیوی کہتی ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس سے کہا کہ تم سامان پیک کرو، میں آ رہا ہوں۔ کہہ رہا میں گیا، میں نے ایک چھوٹا سا ایک کمرے کا چھوٹا سا بالکل ٹوٹا پھوٹا سب مسئلے کہ ایسے اپارٹمنٹ سے تھا، ایک چھوٹا سا گھر تھا رینٹ کا، اس ٹائم پہ میں نے وہ لے لیا اور میں لے کے اپنی بیوی کو وہاں پر شفٹ ہو گیا۔ اب بیوی نے کہا تم کیا کرو گے، کیا کمائیں گے، کیا کھائیں گے؟ اس نے کہا اللہ مالک ہے، میں نے کہیں ڈرائیوری کی بات کی ہوئی ہے، مجھے وہ ڈرائیوری کی جاب مل جائے گی، بس ہم اللہ اللہ کر کے کھائیں گے پئیں گے اور اپنے بچوں کو پڑھائیں گے۔ اب اسے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مجھے ایک جگہ پہ ڈرائیوری کا کام مل گیا اور میں ڈرائیوری کا کام کرنے لگا۔ اسی طرح میں نے آہستہ آہستہ اسٹرگل کر کے بچوں کو اچھے اسکول میں ڈالا۔ میرا خواب تھا کہ میں تو نہ پڑھ سکا مگر میں اپنے بیٹے کو پڑھا کر ایک بہت بڑا آدمی بناؤں گا، میں اس کو کامیاب کروں گا۔ اسی اسنا میں یہ کہتے ہیں کہ میں نے تھوڑا بہت جو ہے وہ دکانداری کا کام اس طرح کے پارٹس وغیرہ کا کام سیکھ لیا تھا، اور چھوٹے پیمانے پہ بس کام کرتا رہا، ترقی کرتا گیا اور میرا بیٹا پڑھتا گیا، اور وہ ایک دن اتنا بڑا وہاں پر کمپیوٹر انجینئر بن گیا ماشاءاللہ۔ کہتے وہ انجینئر بنا اور اس نے اپنا نام روشن کیا بہت زبردست، اس کو ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں، امریکہ کی کسی کمپنی میں اس کی جاب ہو گئی، اور پھر ہماری زندگی کے دن بدل گئے، حالات بدل گئے، اور ہم ایک ویل آف اچھے ہو گئے، اور یہ ساری ان کی ایک جرنی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی انسان کے منہ پہ پڑنے والا تھپڑ جو ہے نا وہ اس کو زندگی کے اس طرف لے جاتا ہے جہاں پہ وہ کامیابی ہوتا ہے، جب وہاں وہ چھپ رہا ہوتا ہے۔ لوگ اکثر کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے محنت کے لیے ایک قدم بڑھاتے ہوئے ڈرتے جھجکتے، مگر آج میں خوش نصیب ہوں کہ میں نے وہ چیز پا لی، میری اولاد پڑھ لکھ گئی ہیں، میرے سارے بچے ایجوکیٹڈ ہیں، اب ہمارا ویل آف ہے، اب میں سب کی خدمت کرتا ہوں۔ میرا کام یہی ہے کہ جو بھی کوئی ایسے بے سہارا فیملی وغیرہ ہوتے ہیں جو UK میں پریشان ہو تو ان کی خدمت کرتا ہوں، ان کے لیے حاضر رہتا ہوں۔ تو یہ اتنی موٹیویشنل ان کی سٹوری تھی جسے سن کے یقین کرے کہ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اتنی اسٹرگل، اتنی محنت کر کے انسان کامیاب ہوتا ہے اپنی زندگیوں میں۔ لوگوں کے پاس اتنی کہانیاں ہیں کہ وہ اتنے مشکلات سے گزرتے ہیں، اتنی محنت سے گزرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک دن وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا، میں نے ان سے جب ان کے چاچا کی فیملی کا کہا تو ان کے بچے کہہ رہے وہ پڑھ ہی نہیں سکے، بچے بالکل ناکام ہو گئے، ان کا کاروبار بھی ٹھپ ہو گیا۔ جب بچے نہیں پڑھتے، بچے جب ساتھ نہیں دیتے تو کاروبار، وہ خود بزرگ ہو گئے، بیمار ہو گئے، کہہ رہے مگر میں نے ان کو دل سے اتنی رسپیکٹ دی، جب بھی میں ان کی طرف جاتا تھا، ان سے ملتا تھا، ان کی خیریت عیادت کرتا تھا، میں نے ہمیشہ ان کو اپنے باپ کی جگہ رکھا، کیونکہ مجھے اس راستے پہ لانے والے وہی تھے۔ اگر وہ میرا ہاتھ نہ تھامتے، بھلے وہ اپنے غرض کے لیے لائے تھے، مگر پھر بھی میں نے ہمیشہ ان کی خدمت کی، ان کے لیے دعا کی۔ اب تو وہ وفات پا چکے ہیں، مگر ان دونوں کے لیے میرے ماں باپ کی طرح تھے، بڑی خدمت کی میں نے ان کی، بڑا پیار کیا ان کے ساتھ۔ تو اللہ یہ دیکھیں، یہ ہمارے لیے سٹوری ہے، آپ کی اور ہماری زندگیوں میں یہ کہانی ہے کہ ہمارے رشتہ دار ہمارے لیے جتنا بھی برا سمجھے، یا کوئی بھی انسان آپ کے لیے جتنا بھی گڈھا کھودنا چاہے کہ یار اس کو گرانا ہے، اس کو ناکام، یا اس سے کہتے ہیں نا بعض اوقات لوگ ہم سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، ہماری ذات کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں، تو آپ یقین کریں جو وہ اوپر بیٹھا ہوا ہے نا، وہ اوپر بیٹھنے والا جو رب ہے نا، وہ آپ کو وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں سے آپ کی سوچ بھی نہیں شروع ہوتی۔ وہ آپ کو ایسی چیزوں سے نوازتا ہے نا کہ آپ حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں، اور آپ کی زندگیاں جو ہے نا کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہیں۔ تو یہ ایک کہانی تھی جو کہ مجھے سنائی گئی، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ آپ کا کیا کہنا ہے ضرور مجھے کامنٹ میں بتائیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔